इंडिया के एक के बाद एक स्टेप पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाक साबित हो रहा है। इंडिया का एक और बड़ा स्टेप सामने आया है। इंडिया ने एक्शन ये लिया है कि पाकिस्तान से सारी इंपोर्ट्स बैन कर दी गई हैं। साथ ही खबर ये है कि पाकिस्तान कश्मीर एरिया में सारे मदरसे बंद कर दिए गए हैं। अच्छा, रुको जरा, सबर करो। बड़ा मशहूर कॉल है कि पाकिस्तान की आर्मी कभी कोई जंग जीती नहीं लेकिन इलेक्शन कभी हारी नहीं। पाकिस्तान की मिलिट्री इंडिया से कभी कोई जंग जीती नहीं लेकिन अपनी आवाम के खिलाफ सारी जंगें जीती है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? ख्वाजा आसिफ जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कहा कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है वैसे वैसे भारत के हमले का खतरा बढ़ता चला जा रहा है। कंट्रीज कोशिश कर रहे हैं कि भारत को रोकने की, तो आप सब मिलकर अल्लाह से दुआ करें कि भारत रुक जाए। नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है? होप करता हूँ कि आप ठीक होंगे और स्वागत करता हूँ आपका हिंदुस्तान डॉट में। दोस्तों, आज आपने रियलिटी देख ली ने। पाकिस्तानी मीडिया तो हवा में उछल रहे थे और कहते थे कि पाकिस्तान आर्मी इंडिया के सामने ये कर देंगी वो कर देंगी, लेकिन अब पाकिस्तान के मिनिस्टर पाकिस्तानी पब्लिक को बता रहे हैं कि आप दुआ करो कि इंडिया पाकिस्तान पे अटैक ना करे। इतना ही नहीं दोस्तों, अब इंडिया ने पाकिस्तान पे इकोनॉमिक प्रेशर भी डालना चालू कर दिया है और IMF को भी बता दिया है कि आप पाकिस्तान को लोन मत देना। तो अब पाकिस्तानी मीडिया में पूरा मातम फैल गया है। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया के रिएक्शन। अगर आप नहीं हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अंत तक देखें। बड़ी एक इम्पोर्टेंट खबर आई है कि पाकिस्तान क्योंकि IMF से पैसे लेता है और उसका एक नया प्रोग्राम जो है अभी वो चल रहा है। नया तो खैर नहीं कहना चाहिए, 26 टाइम वी आर मतलब गेटिंग लोन फ्रॉम IMF। इससे पहले 25 दफ़ा हम ले चुके हैं मुख्तलिफ हुकूमतों में। इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया आमने सामने हैं। माहौल काफ़ी गर्म है और बॉर्डर्स की सूरत हाल और आप ओशंस पे जाएं, एयर में जाएं, हर तरफ एक अफरा तफरी मची हुई है। इंडिया अपनी एक्सरसाइजेस कर रहा है, पाकिस्तान मिसाइल टेस्ट कर रहा है, नेवल भी हाई अलर्ट पर है, एयरफोर्स और आर्मी भी हाई अलर्ट पर है। इंडिया में भी और पाकिस्तान में भी, इंडिया में भी एक्सरसाइजेस चल रही हैं। हाईवेज पे उनके जहाज़ टेक ऑफ लैंडिंग कर रहे हैं। पाकिस्तान के जो है मुख्तलिफ एयर बेसिस से टेक ऑफ और लैंडिंग्स चल रही हैं। वो एयर बेसिस जो नॉर्मली ऑपरेशनल नहीं होती उसको ऑपरेशनल किया गया है। लेकिन इस दौरान जो सबसे अहम खबर है, मैं कहता हूँ मिसाइल से, जहाज से, बाकी चीज़ों से, वो है जी IMF का लोन। और IMF का लोन क्यों इम्पोर्टेंट है? अगर इंडिया, ये खबर आई है कि इंडिया ने कोशिश की IMF से बात करने की या फिर IMF को इन्फ्लुएंस करने की कि पाकिस्तान को वो लोन ना दे, क्योंकि पाकिस्तान इस तरह की कार्रवाइयों में मुलव्वस है जिससे इंडिया डिस्टेबलाइज होता है या फिर टेरर फैलता है। अब ये वाली बात IMF के साथ कितनी कारगर साबित होगी, ये शायद कुछ दिनों में ये बात क्लियर होगी। लेकिन अटेम्प्ट हुआ है और गालिबन इंडिया को ये बात शायद जो बाकी उन्होंने इक़दामात लिए, पानी बंद करना है, ट्रेड एंड बिजनेस बंद करना है, वीज़ाज बंद करने हैं, लोगों को वापस भिजवाना है, अपने लोगों को वापस बुलाना है, एयर स्पेस बंद करनी है, मतलब इनमें से शायद मेरे ख्याल में ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पंच था या है। इनफैक्ट वो कि अभी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इस बात की इसको डिनाई किया गया है कि IMF ने इस हवाले से कुछ नहीं कहा और IMF ये प्रोग्राम जो है ये कंटिन्यू रखेगा। बट पाकिस्तान के लिए एक परेशानी वाली सूरत हाल नजर आई है। मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ। हालांकि लोग कह रहे जी हम इंडियन TV पे जाते हैं, मुख्तलिफ हमारे दोस्त हैं उनके साथ हम शोज करते हैं, वो ये बार बार बताते हैं कि बड़ी घबराहट है, अब बड़ी परेशानी है, लोग घबराए हुए हैं, एक पैनिक क्रिएट हुआ है। मैं आपको सीरियस बता दूं, नॉट एज ए पाकिस्तानी, एज ए इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब मुझे कहीं पैनिक नजर नहीं आ रहा। मुझे यानी इस चीज की वजह से कि हिंदुस्तान कोई अटैक कर सकता है, तो कहीं पे पैनिक मुझे नजर नहीं आया। मतलब इस्लामाबाद हो, पेशावर हो, क्वेटा हो, कराची हो, लाहौर हो, फैसलाबाद हो, मुल्तान हो, इस हवाले से नहीं। हाँ, जिस चीज की वजह से पैनिक है वो और चीज है।
وہ انڈین اٹیک کی وجہ سے نہیں ہے. ہمارے انٹرنلز بہت سارے ایشوز ہیں. خیبر پختونخوا میں لوگ پیس کے لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں مختلف علاقوں میں. یہ ایک حقیقت ہے. اس کی وجہ سے پینک میں کہہ سکتا ہوں ہوگا ہے. لوگ پریشان ہیں کہ یار امن نہیں ہے, ہم کاروبار, اپنے بچوں کی تعلیم کچھ بھی جاری نہیں رکھ سکتے. تو یہ ایک ایشو ضرور ہے. بٹ اگر ہم یہ کہیں کہ یار اس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں کہ یار پتہ نہیں انڈیا حملہ کر دے گا تو کیا کریں گے, بالکل کلیئر بتا رہا ہوں کہ نہیں ہے. مجھے خود حیرانگی ہو رہی ہے. ہاں, انڈیا کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا یہ ان کا اپنا فیصلہ ہوگا, اپنے حساب سے وہ کریں گے. وہ کوئی پاکستان سے پوچھ کر یا کسی اور سے پوچھ کر نہیں کریں گے. اپنا اپنا حساب کتاب ہوتا ہے کسی کا کہ یار ہم نے کس طریقے سے رسپونڈ کرنا ہے اور کہاں پہ کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے اور کس ٹائم کرنا ہے. اس سے پہلے بھی سرجیکل سٹرائکس کی ہیں ہندوستان نے پاکستان نے بھی ان کو جواب دیا. نہیں رکو ذرا, صبر کرو. بڑا مشہور کول ہے کہ پاکستان کی آرمی کبھی کوئی جنگ جیتی نہیں لیکن الیکشن کبھی ہاری نہیں. پاکستان کی ملٹری انڈیا سے کبھی کوئی جنگ جیتی نہیں لیکن اپنی عوام کے خلاف ساری جنگیں جیتی ہے. انہوں نے پاکستان کا آرگیوبلی سب سے پاپولر لیڈر جو تھا ذوالفقار علی بھٹو, اس کو پھانسی دی. پھر اس کے بعد بے نظیر بھٹو کو کبھی اتارا تو نواز شریف کو چڑھا دیا, پھر نواز شریف کو اتار دیا تو بے نظیر کو چڑھا دیا, پھر اس کو اتار دیا, پھر نواز شریف کو ہٹا دیا, پھر اینڈ میں نواز شریف کو جیل میں ڈال دیا. واجپئی صاحب جب دوستی کا ہاتھ بڑھانے آئے مینار پاکستان پہ, انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں کو یہ شکایت ہے نا کہ بھارت نے کبھی پاکستان کا وجود تسلیم نہیں کیا. انہوں نے وجود بھی تسلیم کیا. مینار پاکستان کی تقریر میں انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو قبول کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ آگے ترقی کریں. وہ بیچارے یہاں پر آئے ساری چیزیں بھول بھال کے, تو جنرل مشرف نے کارگل پہ مجاہدین چھوڑ دیے. پھر وہاں پہ دوبارہ سے پٹائی ہو گئی. انہوں نے جتنی جنگیں کی ساری ہار گئے. 1965 میں آپریشن جبرالٹر کیا, کشمیر میں چڑھا دیا. جب ادھر سے وہ لاہور آنے لگے تو انہوں نے کہا کہ وہ دیکھیں جی ہم جنگ جیت گئے. 1971 میں بھی انہوں نے اسی طرح کیا. انہوں نے کہا کہ آپ نے اتنا ظلم ادھر کے ہندوؤں پہ کیا کہ وہ ویسٹ بنگال میں آ گئے انڈیا کے, تو اس لیے ہمیں انٹروین کرنا پڑا, ملک آدھا ٹوٹ گیا. اور پھر اس کے بعد جنرل مشرف نے اپنی کتاب میں لکھا سوویت یونین کے خلاف جو ہم نے جہادی تیار کیے تھے امریکہ کی مدد سے, جب وہ جہاد ختم ہوا 1989 میں, تو 89 میں انہی جہادیوں کو ہم نے کشمیر کی طرف چڑھا دیا. یہ کہانی میں اپنی کتاب میں بھی لکھ چکا ہوں اور پہلے بھی بڑی دفعہ آپ کو بتائی ہے کہ 99 میں 14 سال کا 9ویں کلاس میں پڑھتا تھا. میرے والد صاحب کو نہیں پتا تھا, وہ ہمیں ایک مولوی ملا, دوست تھا ان کا, اس نے کہا ہے آپ کو کشمیر لے کے چلتے ہیں جو پاکستان آکوپائڈ کشمیر ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو دوستو یہ تھا پاکستانی میڈیا کا ریئیکشن, اور آپ نے ویڈیو میں دیکھا نا, اب پاکستانی میڈیا انڈیا سے ڈر گئے ہیں کیونکہ اب پاکستان کے منسٹر بھی دعا کرنے لگے ہیں کہ انڈیا پاکستان پہ اٹیک نہ کرے, اور انڈیا نے اب پاکستان پہ اکنامک پریشر ڈالنا بھی بند کر دیا ہے. جی ہاں دوستو, انڈیا نے اب پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کو بالکل بند کر دیا ہے. اب پاکستان سے انڈیا کچھ بھی امپورٹ نہیں کرنے والا. اتنا ہی نہیں دوستو, انڈیا نے تو IMF کو بھی عرض کر دیا ہے کہ آپ پاکستان کو لون مت دینا کیونکہ پاکستان پوری دنیا میں آتنکواد کو پھیلاتے ہیں. اسی لیے پاکستانی اب انڈیا سے بہت ڈرنے لگے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ انڈین آرمی کے سامنے پاکستان آرمی تو ایک ویک کے لیے بھی نہیں ٹک پائے گی, اور اگر IMF نے پاکستان کو پیسے دینے سے منع کر دیا تو پاکستان ایک ہی ویک میں برباد ہو جائے گا کیونکہ پاکستان کی پوری اکانومی تو IMF کے لون پہ چلتی ہے, اور اگر IMF نے لون دینے سے منع کر دیا تو ایک ہی ویک میں پاکستان برباد ہو جائے گا. تو بس دوستو آج کے ویڈیو میں اتنا ہی. یہ تھا پاکستانی میڈیا کا ریئیکشن. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تھینک یو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.